अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर, आपका शुक्रिया, आप अपना इंतहाई कीमती टाइम निकाल कर वीडियो को वॉच करते हैं। आपकी मोहब्बतों का, तावन का शुक्रिया। जो आज का हमारा टॉपिक चल रहा है वो है एनल फिस्टुला। एनल फिस्टुला पर यानी कि गुफ्तगू, ये वीडियो का तीसरा हिस्सा है। एनल फिस्टुला यानी कि नासूर बगंदर फोड़ा, मकद के साथ थोड़ा सा फासले पर यानी कि फोड़ा फिंसी जिस तरह आम जिल्द पे हो जाता है, इस तरह यानी कि ये अलामात में ज़ाहिर होता है। और फिर ये बढ़ता बढ़ता जो है वो क्रॉनिक डिजीज़ में तब्दील हो जाता है। पैर से एक रास्ता इसका बन जाता है अखराज का, जो इससे पीप, रेशा, खून मिक्स टाइप निकलता है। किसी में सिर्फ ये पतला मवाद निकलता है, किसी पेशेंट में गाढ़ा मवाद होता है, किसी पेशेंट में यानी कि बदबूदार मवाद होता है, किसी पेशेंट में साथ खून भी मिक्स होता है, यानी कि सुर्खी माइल जो मवाद होता है वो इससे खारिज होता है मुख्तलिफ़ कंडीशन में। ठीक है, ये इस तरह का यानी कि किसी पेशेंट में ये होता है कि 24 घंटों में कभी कभार ये थोड़ा सा खारिज होता है। किसी का जो है वो रेगुलर यानी कि थोड़ा थोड़ा कतरा जो है वो रिश्ता रहता है, यानी कि वहाँ पे उसको कोई ना कोई कपड़ा चीज़ होती है वो रखना पड़ता है, या पैम्पर वगैरह अंडरवियर जो होता है वो यूज़ करना पड़ता है। इसकी तो तकलीफ़ात का सबसे कॉमन एक पेशेंट चीज़ बताता है वो चावल का इस्तेमाल करते हैं। चावल और बड़ा गोश्त, चावल हो जैसे हमारी आजकल बिरयानी का दौर चल रहा है, इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ मिर्च मसाला जात होता है और ब्रायलर का इस्तेमाल किया जाता है। ये पेशेंट यानी कि अपनी जब अलामात देता है, पूछा जाए खाने पीने में, तो उनका यही कहना होता है कि हमने थोड़े से रात को चावल खाए हैं, दिन को खाए हैं, तो तकलीफ़ात में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो गया, तकलीफ़ में इजाफ़ा हो गया, उसकी दर्द में, उसकी जलन में, उसकी यानी कि जो खरूज चीज़ हो रही है बात, उसमें भी तेज़ी आ जाती है। तो इसलिए यानी कि इसकी जो ये अलामत है ये पेशेंट को ठीक करनी चाहिए, यानी कि अपना जो खान पीन है इसकी तरफ ख़ास तवज्जो देनी चाहिए। तीसरे नंबर पे ये जो फिस्टुला, एनल फिस्टुला वाला पेशेंट होता है ना, बड़ा जल्दबाज होता है। इसको बड़ी जल्दी होती है ट्रीटमेंट की कि कोई ऐसा यानी कि रातों रात इसको कोई नुस्खा हाथ लगे, कोई टैबलेट इसके हाथ लगे कि रात को भी ये खाए और सुबह ये ठीक ठाक उठ के खड़ा हो जाए, ये इसके साथ चीज़ें ठीक हो जाए, लेकिन ठीक नहीं होती। ठीक है, ये बढ़ने में भी टाइम लेता है। ये ऐसा भी कभी नहीं हुआ कि बंदा रात को सोया है तो सुबह उठा है तो इस तरह का ये नहीं कि इतना बड़ा ये नहीं कि ज़ख़म बन गया है, उससे पीप परेशाना शुरू हो गया है तो हाय वाय यानी कि ये कोई इतना बड़ा जो है वो मसला बन गया। इस तरह का ये अचानक बनता भी नहीं है, ये बनने में भी धीरे धीरे बनता है और फिर जब इसका ट्रीटमेंट चलता है तो फिर भी धीरे धीरे चलता है। जो जल्दबाज लोग करते हैं वो अपना ऑपरेट की तरफ जाते हैं फौरी तौर पे। जब ऑपरेट करवाते हैं 10 दिन ठीक गुजरते हैं, 10 दिन के बाद फिर होता है, फिर ट्रीटमेंट होता है, फिर ट्रीटमेंट और दूसरा ऑपरेट होता है। जब तीसरे ऑपरेट की ज़रूरत होती है ना तो उनकी रीढ़ की हड्डी जवाब दे जाती है, फिर वो सर्जन उसको 1000 बार भी कहे तो फिर ऑपरेट की तरफ नहीं जाता। फिर इसकी थोड़ी जी जो ज़हनी रफ्तार होती है ना वो स्लो होती है, फिर मेडिसन खाने वाली को ये तरजीह देता है, इससे कबल ये पेशेंट तरजीह नहीं देता। हमसे कॉमन सवाल लोग करते हैं, कितने दिन खाना पड़ेगी, कितने दिन खाना पड़ेगी, क्या क्या परहेज़ करना पड़ेगी। एक पेशेंट को परहेज़ बताए तो वो कहता है हमारे बचा ही क्या है खाने के लिए। इतना यानी कि उसके अंदर दुख हुआ, तकलीफ़ हुई कि ये तो चीज़ मैंने नहीं खानी, ऐसा लगा कि कोई मौत का मलकल मौत फरिश्ता उस पर यानी कि ये परहेज़ बताने से तारी हो गया। लेकिन ये जो पेशेंट होता है ना ये इब्तदाई स्टेज पे होता है, उसको इसकी जो आगे कीमत चुकानी होती है वो उसका नहीं पता होता। एक मुआलिज को तो इसका पता होता है कि ये इसके साथ क्या होगा, इसके साथ क्या हो रहा है, लेकिन मुआलिज का काम होता है गाइड करना, पेशेंट को बताना। लेकिन पेशेंट जो मरीज़ होता है वो हमेशा अपनी मर्ज़ी करता है, जब मर्ज़ी करता है तो फिर दर बदर की वो ठोकरें खाता है, लाजमी खाता है, पैसा भी लगाता है, टाइम भी लगाता है और जो तकलीफ़ात उठाता है
یہ اس کا اپنا یعنی کہ نصیب اور مقدر ہوتا ہے۔ یعنی کہ یہ چیزیں دکھ والی ہیں، رونے والی ہیں کہ بندے کو اس تکلیفات کا احساس نہیں ہوتا، تو ویڈیو کے ذریعے جو لوگ واچ کرتے ہیں یہ ان کو اویئرنیس ہوتی ہے کہ یہ کوئی نارمل ڈیزیز نہیں ہے، نارمل بیماری نہیں ہے۔ آپ اس کو بالکل ایزی لیتے ہیں کہ یہ تھوڑا سا ہے، تھوڑا پن سی ہے تو یہ ختم ہو جائے، ختم نہیں ہوتا، یہ بڑھتا ہے اگر اس کو فوری طور پہ ٹریٹمنٹ نہ لیا جائے، ٹھیک ہے۔ ابتدائی ٹائم میں ادویات کھانے والی سے بالکل ریکور ہو جاتا ہے، مستقل طور پہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آج ہمارا یہ کامن یعنی کہ ذہن بن گیا ہے، کنسیپٹ بن گیا ہے کہ اس کا کوئی علاج ہی نہیں ہے، یہ کوئی ایسا بڑا کینسر سے بھی بڑا کینسر ہے کہ لا علاج ہو گیا ہے۔ میرے بھائی علاج ہے، لیکن ہم علاج لیتے نہیں ہیں، علاج کے اوپر مستقل مزاجی سے کام نہیں کرتے ہیں۔ کچھ معالجین کے بھی یعنی کہ اس میں کمی پیشی ہو جاتے ہیں۔ ہومیوپیتھی میں اس کا بہترین علاج موجود ہے، اور ایسی ادویات ہے جن کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، سب سے بہترین یہ چیز ہوتی ہے۔ ہم کسی یعنی کہ علاج کو برا نہیں کہتے، لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں وہ صحت میں یعنی کہ ایک تو چیز ٹھیک ہوتی ہے، لیکن دوسری طرف اس کے معدے میں، جگر میں، خون میں، باڈی میں وہ تکلیف پیدا کرتی ہیں، خشکی پیدا کرتی ہیں، قبض پیدا کرتی ہیں، گرمی پیدا کرتی ہیں، جن میں ایک مسئلہ تو ٹھیک ہوتا ہے دوسرا بندے کے ساتھ چڑھ جاتے ہیں۔ لیکن ہومیوپیتھی کی جتنی بھی ادویات ہیں بے زار ہیں اور فائدہ بھی دیتی ہیں، اور مستقل بنیادوں پر فائدہ دیتی ہیں۔ ہمارا یقین کے ساتھ، اللہ کی رحمت کے ساتھ اس کے اوپر انشاءاللہ مکمل ایمان یقین ہے، لیکن ہم علاج مکمل لیتے بھی نہیں ہیں۔ کچھ کرنے والوں میں بھی کمزوری ہو جاتی ہے، کچھ لینے والوں میں بھی کمزوری پائی جاتی ہے۔ تو آج کا جو پروٹوکول ہے اینل فسٹولا کے حوالہ سے، وہ آپ بے شک کاپی کے اوپر لکھ لیں۔ اگر علامات ملتی ہیں تو ان ادویات کو آپ استعمال میں لا سکتے ہیں انشاءاللہ۔ یہ ادویات جو ہیں آپ کے اس اینل فسٹولا کے اوپر بہترین کام کرتے ہیں۔ ادویات تو بہت سارے ہیں، یہ نہیں ہے کہ یہ جو بتائی جا رہی ہیں یہ ہی ہیں، اس کے علاوہ نہیں ہے، اور بھی کافی میڈیسن ہیں، لیکن ہر ایک کا یعنی کہ اپنا تجربہ ہوتا ہے میڈیسن کا۔ وہ آپ لکھ لیں کہ صبح خالی پیٹ آپ جو ہے وہ آپ میڈیسن کرنی ہے سیڈم آکڑے، ٹھیک ہے، سیڈم آکڑے 30 صبح استعمال کریں، دوپہر کو نائٹرک ایسڈ 200 میں استعمال کریں، اور شام کو ایسڈ فلور استعمال کرنی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے آپ نے تھوجا 200 استعمال کرنی ہے۔ یہ ڈائریکٹ آپ 2 بوند 2 قطرے استعمال زبان پر کر سکتے ہیں، پانی میں آدھا کپ پانی لے کر اس میں ڈال کے استعمال کر سکتے ہیں۔ جو گولیاں ہومیوپیتھی میں ہوتی ہیں ان کے اوپر ڈال کے بھی استعمال آپ کر سکتے ہیں، جس طرح آپ کو آسان لگے آپ اس طرح اس میڈیسن کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہ ہے ڈیلی کی، ٹھیک ہے، صبح دوپہر شام، صبح سیڈم آکڑے، دوپہر کو نائٹرک ایسڈ، شام کو ایسڈ فلور، اور رات کو سونے سے پہلے یہ تھوجا 200 استعمال کرنی ہے۔ اور ہفتہ وار جو میڈیسن چلانی ہے وہ سلیشیا، ٹھیک ہے، ہفتہ وار سلیشیا 1 کی 1 ڈوز لینی ہے، پھر ہفتے بعد مارسٹیکا انتہائی افیکٹو میڈیسن ہے، ٹھیک ہے، پیپریشے کو باہر نکال پھینکتی ہے۔ اور تیسری ہے پیروجینم، انتہائی اینٹی بائیوٹک جو مانی جاتی ہے اندرونی انفیکشن کے لیے، یہ ہفتہ وار استعمال کریں۔ اور کیلنڈولا جو ہے یہ پانی میں ڈال کے، اگر زخم بنا ہوا ہے وہاں پہ تو یہ پانی میں ڈال کے 2-4 قطرے پانی کے اس پانی سے اس زخم ایریا کو واش کریں، اور اسی کے 2 قطرے پانی میں ڈال کر آپ اندر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ جب تک فسٹولا کا پیشنٹ میڈیسن اندر کھانے والی استعمال نہیں کرے گا یہ کبھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ بے شک جو مرضی اوپر لگانے کے لیے کرے، آپریٹ کروائے، اندر میڈیسن کھائے گا، کھانے والی میڈیسن یوز کرے گا، اندر جو انفیکشن بنا ہوا ہے جہاں سے پیپریشن نکل رہا ہے آگے سے بے شک اس کو باندھ دیں، جو مرضی کر لے، جو مرضی کر لے، لیکن یہ باندھنے کے بعد تھوڑے ٹائم کے بعد کسی اور جگہ سے اپنا مصنوعی راستہ پیپریشن بنا لیتا ہے نکلنے کا۔
अंदर से ट्रीटमेंट खाने वाली मेडिसन होम्योपैथिक की बेहतरीन मेडिसन है, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये प्रोटोकॉल इंतहाई मुफीद प्रोटोकॉल। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, हम सब को सेहत व कामला वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए और हमें आसानियाँ पैदा करने की तौफीक अता फ़रमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।